बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम तमाम बहनों भाइयों। आपको आज हम आपको सिखाएंगे कि आप डबल टॉप और डबल बॉटम इस पैटर्न को कैसे यूज़ करते हैं। ठीक है, इसको तलाश कैसे करते हैं इस कैंडलस्टिक पैटर्न को, इसको यूज़ कैसे करते हैं और इससे आप कैसे ट्रेड कर सकते हैं, कैसे प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं। ये तमाम तफसील आज के इस लेक्चर में हम आपको बताएंगे। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, छोटी सी वीडियो है और मेन पॉइंट है ताकि आपको इसकी समझ आए कि ये क्या है और किस तरह वर्क करता है। सबसे पहले आपको बताएंगे डबल टॉप पैटर्न, फिर आपको बताएंगे डबल बॉटम पैटर्न का। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बता रहे हैं हाउ टू यूज़ डबल टॉप। आप डबल टॉप कैंडलस्टिक पैटर्न को कैसे इस्तेमाल करते हैं और आप इससे कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, ट्रेड कैसे कर सकते हैं, इसको यूजेज का तरीका कैसे क्या है। ठीक है, ये बनता कैसे है, ये तमाम चीज़ें आपको इस ट्यूटोरियल में सिखाएंगे कि आप कैसे डबल टॉप पैटर्न को यूज़ करके ट्रेड हासिल कर सकते हैं। ठीक है, अब देखें, सबसे पहले हम आपको डबल टॉप के मुतालिक एक चीज़ बता देते हैं। डबल टॉप का ये ट्रेडिंग पैटर्न है। ठीक है, एम शेप का ये डबल टॉप का ट्रेडिंग पैटर्न होता है। ये देखें, मार्केट अप ट्रेंड में जा रही है, अप ट्रेंड में जा रही है। ठीक है, अब देखें उसने क्या किया। अब ये उसकी लास्ट जो है वो रेजिस्टेंस है, उसको टेस्ट किया, देन उसको ब्रेक करके ऊपर गई। ठीक है, ऊपर जाकर अपनी उसने फ्रेश रेजिस्टेंस क्रिएट की। ठीक है, देन वहाँ से वो नीचे आई, जो उसकी ये सपोर्ट थी। ठीक है, जिसको उसने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, रेजिस्टेंस सपोर्ट बन गई। अब उसी सपोर्ट पर ये नेक लाइन को टेस्ट करके वापस ऊपर इसी टॉप का टेस्ट किया। इस टॉप का टेस्ट करने के बाद जब मार्केट ये टॉप 1 हो गया, ये टॉप 2, इसका टेस्ट करके मार्केट जब नीचे आती है, ठीक है, डाउन ट्रेंड में, तो ये जो उसका सपोर्ट एरिया होगा इसको ब्रेकआउट कर देती है। ठीक है, ये एक नेक लाइन होती है, इस सपोर्ट से, इसके मिड से ये आगे खींची होती है बिल्कुल फ्लैट। ठीक है, इसके सपोर्ट और इसके मिड से आगे की तरफ एक ट्रेंड लाइन ड्रा की होती है जिसको नेक लाइन कहा जाता है। ठीक है, अब जब ये नेक लाइन को ब्रेक करेगा उस पर आपने यहाँ से सेल की एंट्री ले लेनी है। ठीक है, कभी भी डबल टॉप पर आप बाय हो ही नहीं सकता, डबल टॉप पर हमेशा सेल ही होगा। ठीक है, क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड को तोड़कर डाउन ट्रेंड की तरफ अपना वे बनाएगी। ठीक है, यहाँ से जब वो ब्रेकआउट करेगी देन इस सपोर्ट को टेस्ट करेगी, फिर आपने वहाँ से सेल करनी है। ठीक है, अब ये थोड़ा सा आपको पहले समझा देते हैं, फिर आपको बोलते हैं डबल टॉप है क्या। डबल टॉप एक्चुअली एक बेरिश जो टेक्निकल रिवर्सल पैटर्न है। ठीक है, ये एक बेरिश पैटर्न है, टेक्निकल रिवर्सल पैटर्न है। जो आपको समझाया ये वही चीज़ है। कुछ लोग उर्दू नहीं समझ सकते, इसलिए उनके लिए इंग्लिश में लिखा हुआ है। ठीक है, एक प्राइस एक हाई क्रिएट करती है। ठीक है, एक हाई क्रिएट करती है, दोबारा आती है, उसको नीचे सपोर्ट को टेस्ट करती है, फिर ऊपर जाती है, उसी हाई को टेस्ट करती है, अपने दूसरे टॉप को, एक टॉप क्रिएट करती है, देन नीचे आती है, फिर दूसरा उसी टॉप को दोबारा टेस्ट करती है, देन नीचे आएगी तो अपनी जो वो सपोर्ट होगा नीचे, उसकी जो लास्ट उसकी जहाँ पर उसने रेजिस्टेंस सपोर्ट ली थी उसको ब्रेक करती है, देन उसके बाद नीचे आ जाती है। ये आपका हो गया डबल टॉप का प्रॉपर पैटर्न। अब यहाँ पर इसके जो की पॉइंट है, डबल टॉप लुक लाइक अ लेटर एम की तरह ये पैटर्न है जो यहाँ पर आपको बताया। देखें, ये पूरा एम शेप है। ठीक है, एम शेप की तरह का ये पैटर्न है। इसको बीरिश टेक्निकल रिवर्सल पैटर्न कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि मार्केट इसके बाद डाउन ट्रेंड की तरफ जाती है। देखें, इसकी कंफर्मेशन पर आप ट्रेड का तब कर सकते हैं जब ये ब्रेक होगा, फिर आप ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, ये जो आपकी नेक लाइन है ये आपको प्रैक्टिकली भी बताएंगे कैसे ब्रेक होगी और आपका प्रॉफिट कितना होगा। अब देखें, यहाँ पर से मार्केट ऊपर जा रही है। ये देखें, यहाँ से स्टार्ट करें, ऊपर गई, नीचे आई, यहाँ पर उसने एक अपना ये रेजिस्टेंस एरिया बना दिया। यहाँ पर ये एक या सपोर्ट बनाई यहाँ पर एक। यहाँ से मार्केट ऊपर गई, यहाँ पर ये उसका फर्स्ट हो गया टॉप, यहाँ इस टॉप तक गई, वापस नीचे आई, यहाँ पर उसने अपनी रेजिस्टेंस ली, वापस नीचे आई,
اسی لائن کا جہاں پر اس نے ٹیسٹ کیا یہ اس کے بیک پر پیچھے ایک بالکل اس کے پیچھے ایک لائن بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب دوبارہ دیکھیں مارکیٹ یہاں سے نیچے آئی، یہاں پر آئی، اور اسی کو ٹیسٹ کر کے دوبارہ اپنے ٹاپ کی طرف ٹیسٹ کرنے کے لیے گئی، اپنے ٹاپ کی طرف گئی۔ اگر یہ ٹاپ بریک ہو جاتا تو یہ پیٹرن فیل ہو جاتا، لیکن اس نے اپنے ٹاپ کو ٹیسٹ کیا۔ ٹیسٹ کرنے کے بعد مارکیٹ دوبارہ نیچے، اور یہ جو نیک لائن لگی ہوئی ہے اس کو جب بریک کرے گی تو اس کی بریک پر آپ نے یہاں سے انٹری لینی ہے۔ یہ آپ کا ایک ٹاپ ہو گیا، یہ دوسرا ٹاپ ہو گیا، یہ آپ کا پہلا یہاں پر ہو گیا فرسٹ پوائنٹ، یہ سیکنڈ پوائنٹ، تھرڈ، فورتھ، اور یہ ففتھ پوائنٹ کمپلیشن پر آپ نے یہاں سے انٹری لینی ہے۔ ففتھ پوائنٹ جب بریک آؤٹ ہو جائے دین اس کے بعد آپ نے اس کے ٹیسٹ پر انٹری لینی ہے، اور آپ نے اس کا پروفٹ کتنا لینا ہے یہ بھی آپ کو میں یہاں پر سمجھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر فرسٹ ٹاپ، سیکنڈ ٹاپ، بریک آؤٹ ہو گیا۔ اب آپ نے انٹری میں اس کا پروفٹ اتنا لینا ہے جتنا یہاں سے نیک لائن سے یہ اس کے ٹاپ کے درمیان جتنا ڈسٹنس ہے۔ اگر یہاں پر سے 100 پپ کا ڈسٹنس ہے تو اس کے بعد آپ نے 100 پپ کا ہی ٹی پی لینا ہے، اور اس کے بریک آؤٹ کے اوپر آپ نے ایسا رکھ دینا ہے یہاں پر، یہ آپ کا اسٹاپ لاس ہوگا، اور اس کا ٹی پی جو ہوگا جو نیک لائن کی مڈ سے لے کر اوپر ٹاپ کے سینٹر تک آپ نوٹ کر لیں، جتنا بھی آپ کا بنتا ہے 100 پپ 200 پپ اتنا آپ اس کا ٹارگٹ لے لیں۔ یہ آپ کا ڈبل ٹاپ کا ہے، ٹھیک ہے۔ ٹریڈ آپ نے صرف بریک آؤٹ پر لینی ہے، ٹھیک ہے۔ مارکیٹ اپ ٹرینڈ میں جائے گی، فرسٹ آئی کریٹ کرے گی، دین اپنی جو لاسٹ ہوگی ریزسٹنس سپورٹ ہوگی اس کو ٹیسٹ کرے گی، دین اوپر جائے گی اپ ٹرینڈ کی طرف، ٹھیک ہے۔ پھر اپنے اسی ٹاپ کے لیول کو ٹیسٹ کرے گی، ٹیسٹ کرنے کے بعد وہاں سے نیچے آئے گی اور اپنے اس نیک لائن کو بریک کرے گی۔ بریک آؤٹ پر آپ نے سیل کی انٹری لینی ہے، اور جتنا بھی نیک لائن سے اوپر ٹاپ تک کا اس ایریے سے لے کر اس ایریے تک کا جو فاصلہ ہے یہ جتنا بھی ہے 100 پپ 50 پپ 5000 پپ جتنا بھی، مثال کے طور پر 200 پپ 20 پپ جتنا بنتا ہے اتنا ہی آپ نے اس لائن نیک لائن سے نیچے ٹی پی لے لینا ہے۔ یہ آپ کا ڈبل ٹاپ کینڈل سٹک پیٹرن آپ کا یہ کمپلیٹ ہوتا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو دوسرا پیٹرن بتاتے ہیں، ڈبل باٹم پیٹرن۔ آپ ہاؤ ٹو یوز ڈبل باٹم پیٹرن، آپ ڈبل باٹم پیٹرن کو کیسے یوز کر سکتے ہیں اور اس کو کیسے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ سمپل سا پیٹرن ہے، بالکل آسان سا، صرف سمجھنے کی دیر ہے۔ آپ ذرا سا بھی اس کو سمجھ کر کرنا چاہتے ہیں تو بہت آسان ہے، کوئی اس میں اتنی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے، صرف سمجھنے کی بات ہے۔ یہ الٹ ہے ڈبل ٹاپ کا، ٹھیک ہے، وہ کیسے وہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ اب ڈبل باٹم پیٹرن یہ ہے کہ اس میں دو باٹم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں دو ٹاپ تھے، اس میں دو باٹم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ ڈبلیو شیپ کا ہوتا ہے۔ یہ آپ کا بلش سائن کی طرف، بلش ٹرینڈ کی طرف آپ کا یہ سائن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں مارکیٹ نیچے ڈاؤن ٹرینڈ کی طرف آ رہی ہے، آ رہی ہے، آ رہی ہے، اپنی فرسٹ باٹم اس کا بنا، ٹھیک ہے، سپورٹ پر، دین بائی ہوئی، جو اس کی لاسٹ ریزسٹنس تھی اس کو ٹیسٹ کیا، پھر وہاں سے سیل ہوئی، پھر اپنے فرسٹ باٹم کو دوبارہ ٹیسٹ کیا، اب یہ باٹم سیکنڈ باٹم بن گیا۔ اس کے بعد جب یہاں پر مارکیٹ آپ کو کوئی کینڈل سٹک اور پیٹرن اس پر دے سکتی ہے، یہاں پر اس کے بعد آپ نے یہاں سے بائی کرنی ہے، بائی یہاں سے نہیں کرنی، سوری، یہاں سے مارکیٹ جائے گی اوپر، یہ جو آپ کا لیول ہوگا یہ نیک لائن، ٹھیک ہے، ریزسٹنس نیک لائن اس کو کہتے ہیں۔ اس کو جب بریک کرے گی، اس کے بریک آؤٹ کے بعد دوبارہ اس کے ٹیسٹ پر آپ نے بائی کی انٹری لینی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا ٹی پی کتنا ہوگا، جو آپ کا باٹم اور نیک لائن کے درمیان ڈیفرنس ہوگا اتنا یہاں سے آپ نے ٹارگٹ لے لینا ہے، اور اس نیک لائن سے نیچے آپ نے 30 40 50 30 پپ یا 40 پپ نیچے اپنا، کم از کم 30 سے 40 پپ نیچے اپنا ٹی پی رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بریک آؤٹ کے بعد آپ نے یہ انٹری لینی ہے، یہ آپ کا ڈبل باٹم پیٹرن ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ آپ کو پریکٹیکلی بھی بتاتے ہیں۔ اب دیکھیں یہاں سے مارکیٹ ڈاؤن ٹرینڈ میں آ رہی ہے، ٹھیک ہے، فرسٹ اس نے اپنی یہاں پر سپورٹ کریٹ کی ہے، ٹھیک ہے، وہ کیسے آپ کو سمجھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہاں تک دیکھیں ٹیسٹ ہوتے ہوئے آئی، یہاں سے مارکیٹ نے اپنا فرسٹ باٹم بنایا، ٹھیک ہے، دوبارہ اوپر کی طرف ٹیسٹ کرنے کے لیے گئی، اس کے اوپر جو بھی جہاں سے اس کے نیچے کی طرف سیکنڈ باٹم کی طرف آتی ہے، جو بھی اس کی اوپر والی لائنز ہے، کینڈلز ہے، ٹھیک ہے، اس سے اس کے لاسٹ جو کینڈل ہے نیچے کی طرف موو، اس سے اوپر آپ ایک نیک لائن کھینچ لیں، جس طرح یہ کھینچی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے سامنے۔ یہ آپ نے اسی طرح نیک لائن کھینچ لینی ہے ایک، یہ ٹرینڈ لائن ہوتی ہے، اس کو نیک لائن بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ٹرینڈ لائن آپ ایک لگا لیں یہاں سے اس کے ساتھ آگے،
मार्केट जब यहाँ से वापस आएगी नीचे सेकंड बॉटम बनाने के लिए, ठीक है, दूसरा वी का दूसरा सिरा बनाने के लिए, डब्ल्यू का दूसरा सिरा सॉरी बनाने के लिए, ठीक है, जब यहाँ पर आएगी दूसरा सिरा बनाएगी, यहाँ से मार्केट जब बाई की तरफ या तो इसको ब्रेकआउट कर देगी, ब्रेकआउट कर गया तो आपको पैटर्न नहीं बना, इट मीन्स कि आप वेट करेंगे नेक्स्ट का, ठीक है, किसी और पैटर्न का। अब यहाँ से आपका पैटर्न नहीं बनना, अगर बन जाता है यहाँ से मार्केट बाई की तरफ जाती है और इस नेक लाइन को जब ब्रेक करती है, ठीक है, यहाँ पर इसको ब्रेक करेगी, यहाँ से आपकी बाई की एंट्री बनती है, ठीक है, ऊपर की तरफ। फिर नेक लाइन के ब्रेकआउट पर आपकी बाय और सेल दोनों बनती है डबल टॉप और डबल बॉटम में। नेक लाइन ब्रेक किया, यहाँ से आपने बाय ले लेना है, ठीक है। स्टॉप लॉस क्या होगा, नीचे 30 से 40 पिप नीचे ले ले, और इसका एसएल कितना होगा, अगर इससे नीचे कोई भी कैंडल क्लोज करती है फिर आपने आउट हो जाना है, ठीक है। अगर एसएल बेशक हिट ना हो, अगर नहीं तो आप वेट करें, आपका टीपी हिट होगा। 90% इसकी एक्यूरेसी है। इसका टारगेट कितना होगा, नेक लाइन की इस लाइन के इधर से सेंटर से और यहाँ पर बॉटम का जो भी डिफरेंस है, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो भी डिफरेंस है, 100 पिप है, 50 पिप है, 200 पिप है, उतना ही आपका टारगेट होना चाहिए। अगर 100 पिप है तो 100 पिप का यहाँ से आपका टीपी होना चाहिए, वो इंशाल्लाह हिट होगा। ये डबल बॉटम का है। यहाँ पर एक और आपको बता देते हैं, ये देखें, इसमें आपको सही समझ आएगा। देखें ये मार्केट नीचे आई, ये इसकी नेक लाइन है, ठीक है, नेक लाइन को टेस्ट किया, दोबारा नीचे आई, ऊपर गई, ये इसकी नेक लाइन है, ब्रेकआउट किया, ये इसका ब्रेकआउट हो गया, रीटेस्ट, ये आपके सामने बिल्कुल आपको डबल बॉटम का ये फर्स्ट बॉटम क्रिएट, नेक लाइन क्रिएट, सेकंड बॉटम बना, फिर उसके बाद मार्केट गई, ब्रेकआउट किया अपने इस नेक लाइन का ब्रेकआउट करने के बाद टेस्ट किया, उसको रीटेस्ट किया। अब रीटेस्ट पर आपने यहाँ से ले लेनी है बाय डबल बॉटम में। अब बाय ले लेनी है, टीपी कितना होगा, ये आपके नेक लाइन की लाइन से नीचे 170 पिप अगर आपका बनता है, इसका गैप जितना इसके दरमियान फासला होगा उतना ही आपने यहाँ से टीपी ले लेना है। 170 पिप यहाँ तक बनता है, ठीक है। देखिए मार्केट उससे भी ऊपर गई है, लेकिन आपको कम से कम उतना टारगेट जितना भी था वो आपका टीपी टारगेट हिट हुआ है। ये आपका डबल टॉप और डबल बॉटम था, ठीक है, कि आपने डबल टॉप क्या है कैसे यूज़ करना है और डबल बॉटम क्या है कैसे यूज़ करना है। तो वीडियो मुकम्मल होती है। कोई भी सवाल हो डबल टॉप डबल बॉटम कैंडलस्टिक पैटर्न के मतलब आप हमसे पूछ सकते हैं, आपको उसके मतलब बता दिया जाएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।